मुस्तफ़ा ने उन शहजादों से मोहब्बत करके भी दिखाई। अब मैं मुख्तसर करता हूँ बात को दोस्तों, करके कैसे दिखाई। मुस्तफ़ा ने अपनी ज़ुबानी मुबारक उनके मुँह में रख दी, वो चूसते रहे। कोई कहे ये नाना और नवासे का प्यार है, चलो मान लेते हैं। कोई कहने वाला कह सकता है भी ये खास खासियत कैसे हुई। मुस्तफ़ा के नवासे थे, मुस्तफ़ा उनके नाना थे, तो नाना और नवासा, और हर कोई नाना नवासों के नखरे उठाता है, तो ये बड़ी बात कैसे हो गई। हाँ, अरे हर कोई अपने नवासों के नखरे हर नाना उठाता होगा, मगर गौर करो ना कोई नाना इस नाना जैसा है ना नवासा। सुभान अल्लाह। मगर फिर भी कोई कहे कि नहीं नाना नवासे की मोहब्बत है, तो चलो आगे चलते, आगे आइए। मुस्तफ़ा ने ये मोहब्बत यूं करके दिखाई, ज़ुबान मुबारका खिंचवाई। फिर उसके बाद आका इस्लाम ने दोनों शहजादों को अपने घर के अंदर कंधों की सवारी लगा, बल्कि सिर्फ कंधों की नहीं, बल्कि मुस्तफ़ा ने पुश्ते मुबारका की। हदीस मुबारका सुनिए, इमाम तबरानी ने नकल किया है, हजरत सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह रावी हैं, वो फरमाते हैं दखल तो अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आका इस्लाम के घर आपके पास गया, वहुवा यमशी अला अरबातिन, मुस्तफ़ा 2 कदमों पे नहीं 4 पे चल रहे थे। यमशी अला अरबा, कितने को कहते हैं, अरबातिन, 4 कदमों पे चल रहे थे। व अला ज़हरिही अल हसन वल हुसैन, मुस्तफ़ा की पुश्त अनवर पे दोनों शहजादे सवार थे। वहुवा यकूल, वहुवा यकूल, और मुस्तफ़ा उनसे कह रहे थे, मुस्तफ़ा उनसे फरमा रहे थे निअमल जमालु जमलुकुमा, फरमाया मुबारक हो तुम्हारा ऊंट कितना अच्छा, खुद मुस्तफ़ा फरमा रहे हैं। और आगे फरमाते हैं व निअमल, आका इस्लाम खुद ही आगे बयान करते हैं, फरमाते हैं कि हाँ ये सवारी भी अच्छी है, ये ऊंट भी कितना प्यारा है, और ये सवार भी कितने अच्छे हैं। लमा अंतुमा, आका इस्लाम ने फरमाया जिस पर बैठे हैं वो तो अच्छा है ही, मगर जो बैठे हैं वो भी कितने अच्छे। अब ये हुजूर ने मोहब्बत करके दिखाई, मगर ये है घर के अंदर, ये 4 दीवारी के अंदर है। कोई कह सकता है कि इसमें मुस्तफ़ा ने अपने नाना होने का रिश्ता निभाया, हुसैन और हसन का मुकाम कैसे समझ आया, अजमत कैसे निखरी, तो हाँ कोई शक नहीं, मगर ना कोई नाना इस नाना जैसा है, ना नवासे उन नवासों जैसे हैं। चलो ये तो मोहब्बत घर के अंदर थी, आओ जरा घर से बाहर निकल आओ। मुस्तफ़ा ये सारे लाड प्यार उन शहजादों से क्यों कर रहे थे, मुस्तफ़ा उन्हें खास क्यों कर रहे थे। अब वो मिसाल जो दी वो घर के अंदर की थी, अब बाहर आ जाइए। इस रिवायत को जो भी नकल कर रहा हूँ, इमाम मुस्नद ने अल बज़ार के अंदर, इसे फिर मजमू ज़वाइद के अंदर नकल किया गया, फिर इमाम शौकानी, ये भी मसलकन दूसरे मकतबा फिक्र से ताल्लुक रखते हैं, उन्होंने भी इसे नकल किया। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला रावी हैं, काला राइतु अल हसन वल हुसैन, फरमाते हैं मैंने हजरत इमाम हसन को देखा, आका इस्लाम को देखा, हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन आला इत्क़ई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका इस्लाम के कंधों पे सवार है, कंधों पे सवार है। फकुलतु निअमल फरसु तहतकुमा, मैंने हुसैन और हसन को मुखातिब करके कहा मुबारक हो शहजादो, तुम्हारी सवारी कितनी अच्छी है। ये किसने कहा, सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। अरे बाबा उन्होंने हुजूर की तारीफ की ना, ये सवारी की तारीफ हुई तो हुजूर की तारीफ हुई ना, तो हजरत उमर फारूक और क्या करते, उनकी नजर में मुस्तफ़ा से बढ़ के है ही कोई नहीं। सुभान अल्लाह, मुस्तफ़ा से बढ़ के कोई नहीं, तो सैयदना उमर फारूक ने हुजूर की तारीफ करना थी। मुस्तफ़ा ने फरमाया उमर तेरी मोहब्बतों का मरकज मैं हूँ, देख मेरी मोहब्बतों का मरकज कौन है। फरमाया मैं तो अच्छा हूँ ही, मगर देख आला व निअमल फारिसान हुमा, फरमाया ये सवार भी तो देखो कितने अच्छे। पहले सवारी घर के अंदर 4 दीवारी में आता, फिर बाजार में निकल आओ,
تاکہ امت کو دکھایا جائے کہ میرے نواسوں کا مقام کیا ہے۔ پھر بھی کوئی کہہ سکتا ہے، آج بھی کوئی نانا اپنے نواسوں کو کندھوں پہ اٹھا کر باہر گلی میں آ سکتا ہے؟ ارے بابا آ سکتا ہے، چلو بات اس سے آگے لے چلتے ہیں۔ پھر مصطفیٰ خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، منبر پر ہے اور دونوں شہزادے ننھی عمر ہے اور چھوٹی سی عمر میں لڑکھڑاتے ہوئے سرخ کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اور اس روایت کو امام نسائی نے، امام ترمذی نے نقل کیا۔ حضور خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، دوران خطبہ دونوں شہزادے مسجد میں داخل ہوئے، دونوں شہزادے مسجد میں داخل ہوئے تو آقا علیہ السلام منبر پر تشریف فرما ہے، اور اسے حضرت ابو بریدہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں۔ اس روایت میں مختصر کرتا ہوں بات کو، یہ روایت طویل ہے، جو مقصد آپ کو بیان کرنا ہے وہ یہ کہ حضور منبر پر تشریف فرما ہے، خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں۔ دوران خطبہ جب شہزادوں کو دیکھا، خطبہ چھوڑ دیا، خطبہ چھوڑ دیا، مصطفیٰ خطبہ چھوڑ کر نیچے تشریف لائے، دونوں شہزادوں کو اٹھایا، گود میں بٹھایا اور وہیں سے خطبہ شروع کر دیا۔ اب ذرا فرق کیجئے، ارے ہر کوئی نانا اپنے نواسوں سے لاڈ پیار کر سکتا ہے، گھر کے اندر زبان چسوا سکتا ہے، گھر کے اندر یا کندھوں کی سواری دے سکتا ہے بازار میں بھی، مگر کوئی نانا اپنے نواسوں کے لیے شریعت محمدی میں خطبہ چھوڑ کے منبر سے نیچے نہیں آ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، خطبہ چھوڑ کے منبر سے نیچے بولیے نہیں آ سکتا۔ یہ کیا کیا جا رہا؟ یہ مصطفیٰ اپنے نواسوں کے لیے یہ منبر کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ مصطفیٰ جانتے ہیں کہ اس میں حسین بھی ہے، اس میں حسن بھی ہے۔ آج اگر مصطفیٰ ان کے لیے خطبہ نہیں چھوڑتا تو کل کربلا میں حسین خطبہ بچائے گا کیسے؟ منبر بچائے گا کیسے؟ دوستان ذی احتشام، پھر کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ نانا کی محبت تھی، نواسوں کو آتے دیکھا، نانا کی محبت میں جوش مارا تو جوش محبت میں مصطفیٰ اتر کے نیچے چلے گئے، مگر اس سے اصول سمجھ نہیں آتا۔ تو چلو اگر یہ بات نہیں سمجھ آتی تو اس سے اگلی بات کرتے ہیں، اور پھر اس پہ بات کو اختتام پہ لے آئیں گے۔ اگلی بات کیا ہے؟ ارے بابا خطبے میں تو چلو نظر سامنے تھی، مگر آؤ مصطفیٰ کی نماز کا حال دیکھو، مصطفیٰ کی نماز کا حال دیکھو۔ نماز میں تو نظریں سامنے نہیں ہوتی، اور پھر بات صرف نماز کی بھی نہیں ہے، سجدے کی ہے۔ بولیے کس کی ہے؟ سجدے کی ہے، اور سجدہ بھی کسی عام کا نہیں، سجدہ بھی عام کا نہیں، مصطفیٰ کا سجدہ۔ اور یہاں میں بات کو اور خاص کرنے لگا کہ دوستو، کل آل میں سے 5 تن کو خاص کیا، 5 تن میں سے مصطفیٰ نے 2 کو خاص کیا، اور پھر 2 میں سے کربلا کے لیے حسین کو خاص کیا، اللہ علیہ السلام انہیں خاص کیا۔ وہ کیسے؟ آئیے اب اس روایت میں، یہ روایت اب جو ابھی عرض کرنے لگا ہوں، اسے امام نسائی نے، امام احمد نے، امام مصدر نے، امام حاکم نے مصدر نے، امام ابن ابی شیبہ نے، امام طبرانی نے، امام بہقی نے 17 بڑی کتابیں حدیث کی، اس میں یہ روایت آئی۔ اور بھی ہوں گے مگر جو حوالے میری نظر سے نکلے، کتنے؟ 17 بڑی کتابیں، اور سیاستہ میں سے امام نسائی نے نقل کیا۔ حضرت عبداللہ ابن شداد رضی اللہ تعالیٰ، وہ راوی ہیں، وہ بیان کرتے ہیں اپنے والد گرامی سے، اپنے والد گرامی سے وہ کہتے ہیں، ان کے والد بیان کرتے ہیں، قالا، ان کے والد کہتے ہیں، خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی احدی صلوات العشاء، ایک دن حضور عشاء کی نماز کے لیے باہر تشریف لائے، وہو حامل حسنا و حسینا، آقا علیہ السلام نے حضرت امام حسن کو اٹھا رکھا، حضرت امام حسین دونوں شہزادوں کو اٹھا رکھا، فتقدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر روایت میں آتا ہے کہ 2 نہیں تھے، 1 شہزادہ تھا، ان میں سے یا حسن تھے یا حضرت امام حسن تھے یا حضرت امام حسین تھے۔ فتقدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا علیہ السلام نے شہزادے کو بٹھا دیا، فوضعہ، نیچے بٹھایا، ثم کبر الصلاۃ، پھر نماز کی تکبیر کہی، نماز میں داخل ہو گئے، فصلی، پھر نماز مکمل ہو، نماز پڑھنا شروع کر دی۔ پھر وہ آگے وہ بیان کرتے ہیں
फसजदा बैन ज़हरा नहीं, आका अलैहिस्सलाम ने सजदा किया, सलात ही सजदा अतालहा, मुस्तफा का सजदा लंबा हो गया। जमात हो रही है, कौन सी? इशा की जमात, इशा की हो रही है, सहाबा मुक्तदी हैं, इमाम कौन है? इमामुल अंबिया। आका अलैहिस्सलाम इमामत फरमा रहे हैं, सहाबा नमाज पढ़ रहे हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में गए तो रावी कहते हैं सजदा लंबा हो गया, लंबा हो गया। फलम्मा कदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अन्नास, जब नमाज मुकम्मल हो गई तो सहाबा हुजूर की बारगाह में आ गए। उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह इन्नका सजदता मिन ज़हरानिया, ज़हरा नहीं सलातिका सजदतन अतलतहा। प्यारे आका, आपने सजदा क्यों लंबा किया? सजदा के लंबा होने की वजह क्या थी? हत्ता ज़नन्ना अन्नहु क़द हदसा अम्रुन, तो कहने लगे कि हम ये समझे कि शायद अल्लाह का अमर आ गया, आपके लिए मौत का फरिश्ता आ गया। सहाबा कहते हम ये समझे अन्नहु यूहा इलैका, या ये समझे कि शायद वही आ रही है, इसलिए सजदा लंबा किया। और इस दौरान वो सहाबी बयान करते हैं कि जब नमाज हो रही थी ना, तो दौराने नमाज, वो हजरत अब्दुल्लाह बिन शद्दाद कहते हैं कि दौराने नमाज जब हुजूर सजदे में थे तो मैंने खुद देखा, जब सजदा लंबा हुआ ना तो मुझसे रहा ना गया, मैंने हालत नमाज में हालत नमाज में खुद सर उठा के देखा कि हुजूर सजदे में और हुसैन इब्न अली हुजूर की कुश्ती अंबर में सवार। सुभान अल्लाह। जमात हो रही है। ये तो एक सहाबी ने देखा, बाकी सहाबा ने तो देखा, इसलिए उन्होंने सवाल किया। अब पहले सहाबी का बयान था, अब मुस्तफा का बयान सुनिए। हुजूर ने इसका जवाब क्या दिया कि सजदा लंबा करने की वजह क्या थी? आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, उस जवाब में फरमाया जो तुम सोच रहे हो कि वही आ रही थी, या अल्लाह की बारगाह से मौत का फरिश्ता मेरे लिए आ गया था, नहीं। फरमाया काला ज़ालिका लम यकुन, जो तुम कह रहे हो ऐसा नहीं था। वलाकिन नबनी, मेरा बेटा इरतहलनी, मेरी पुश्त पे सवार था। फकरे तो मुझे अच्छा न लगा कि जल्दी करूं, जहां तक कि मेरा बेटा, सुभान अल्लाह, मेरा बेटा अपनी हाजत को पूरा कर दे। ये हुजूर का फरमान है। पहले सहाबी की बात मैंने अर्ज की, उन्होंने कहा मैंने देखा एक शहजादा हुजूर की पुश्त अंबर पे सवार है। तो अब हुजूर ने कहा मेरा बेटा सवार था। इससे एक बात तो ये भी समझ आ गई कि एक था। बोलिए क्या दो नहीं थे? एक शहजादा था, मेरा बेटा सवार था। फरमाया इसलिए मुझे अच्छा ना लगा कि सजदे को लंबा करूं, सजदे को लंबा करूं। दोस्तान ज़ियत शाम, जब हुजूर ने ये बात फरमाई, अब दूसरी रिवायत से जिसे इमाम ज़ाहबी ने तारीख़ुल इस्लाम के अंदर नकल किया, फरमाते हैं क़ाल महदी व अकबर ज़न्नी अन्नहु हुसैन, वो हजरत इमाम हुसैन थे। वो हजरत जिसके लिए सजदे को खास किया, लंबा किया, वो कौन थे? बोलिए हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से। आओ अब बात इख्तिताम की तरफ और पैगाम की तरफ लेके चलते हैं, मगर गौर कीजिए इस हदीस मुबारका पर। दोस्तों, हुजूर मुसल्ला इमामत पर, सहाबा नमाज पढ़ रहे हैं, पीछे इब्तिदा में जमात हो रही है। हुजूर अकेले होते तो चलो बात और थी, अकेले मुस्तफा की नमाज की बात नहीं, सहाबा की नमाजें भी, और हुजूर सजदा लंबा कर रहे हैं। और वजह भी हुजूर ने बता दी, वजह कोई और नहीं था। कौन था? बोलिए किसकी वजह से सजदा लंबा किया? बोलिए हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला के लिए सजदा लंबा किया। तो जब सजदा उनके लिए लंबा किया, फिर और जरा गौर करें, नमाज हुजूर पढ़ रहे, पढ़ा रहे, आका की नमाज। अरे बाबा, उम्मतियों को हुक्म ये है नमाज यूं पढ़ो जैसे रब को सामने देख रहे, ये उम्मतियों को हुक्म है। और अगर ये तसव्वुर ना कर सको कि रब को नमाज में देख रहे हो, तो फिर ये यकीन कर लो कि रब तुम्हें देख रहा। तो मुस्तफा इस तसव्वुर से खाली हो सकते हैं नमाज में? तो फिर हुसैन को कैसे देख लिया? फिर सामने भी नहीं, सजदे में। तो नमाज में तो मुस्तफा काबा हुसैन की बुलंदियों पे पहुंच जाते होंगे, सजदे में मुस्तफा को निराश होगी।
ارے ہر مومن کی نماز معراج ہے، تو مصطفیٰ کی نماز کی معراج کا عالم کیا ہوگا؟ تو پھر حسین کا خیال کیسے آیا؟ یہ کیوں کہا میرا بیٹا سوار تھا؟ اس کا مطلب مصطفیٰ کو پتا تھا کہ حسین بیٹھا ہے۔ یہاں تاریں کہیں اور ملتی ہیں، بات کسی اور طرف جا رہی ہے۔ دوستوں وہ کیا، جب حضور نے یہ کہا، اب اس سے پہلے ایک اور روایت ذہن میں رکھیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت نماز میں کیا ہوتی ہوگی؟ آؤ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ام المومنین وہ فرماتی ہیں کہ جو ہی آذان ہوتی مصطفیٰ کے چہرے پاک کا رنگ بدل جاتا، اور بارہا ایسی کیفیت آئی کہ مصطفیٰ نے مجھے بھی اپنے پاس آتے ہوئے پہچاننے سے انکار کر دیا۔ حضور کیفیت کے اس رنگ میں ہوتے نماز سے پہلے، نماز سے فرماتی ہے کہ میں ایک دن حضور کی بارگاہ میں آئی تو حضور نے پوچھا من انتی، تو کون ہے؟ میں نے عرض کیا انا عائشہ، میں عائشہ ہوں۔ فرمایا من عائشہ، عائشہ کون ہے؟ عرض کیا بنت ابی بکر، ابو بکر کی بیٹی عائشہ۔ فرمایا من ابی بکر، ابو بکر کون ہے؟ عرض کیا ابن ابی قحافہ، میں نے عرض کیا پیارے آقا ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر۔ حضور نے فرمایا من ابی قحافہ، ابو قحافہ کون ہے؟ فرماتی ہیں بس میں سمجھ گئی اس سے آگے بات پوچھنے والی نہیں ہے، خاموش ہو گئی۔ ارے نماز سے باہر کیا کیفیت ہوگی تو پھر سجدے میں عالم کیا ہوگا؟ سبحان اللہ۔ پھر کیسے پتا چلا کہ حسین آ کے بیٹھا، اور پھر حسین کے لیے مصطفیٰ نے سجدے کو لمبا کر دیا۔ دوستو کس کی نماز تھی؟ بولیے نا، اللہ بولیے کس کی نماز ہے؟ اللہ کی ہے نا، اللہ کے لیے ادا کر رہے ہیں۔ تو یقیناً مصطفیٰ تو نماز میں اللہ کی معراج پر ہوں گے، اللہ کی تجلیات میں سجدے میں گم ہوں گے جب اس کی تجلیات میں گم تھے، اور حسین ابن علی مصطفیٰ کی اس کے انور پہ آ کے بیٹھے ہوں گے تو رب نے بھی پیغام بھیجا ہوگا مصطفیٰ آج نماز تو میری ہے مگر میں رب حکم دیتا ہوں کہ جب تک میرا حسین خود ادھر کے نیچے نہ چلا جائے۔ سبحان اللہ۔